बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान किया है। ऐलान किसने किया है, क्यों किया है, इस हवाले से आपको अपडेट करना है। और साथ साथ बड़ी मशहूर एंकर पर्सन हैं जी, जैस्मीन मंजूर साहिबा, उनके ऊपर तशद्दुद हुआ है। और जो तस्वीरें उन्होंने ट्विटर के ऊपर या एक्स के ऊपर शेयर की हैं, वो बहुत दिल खराश हैं और उनको कंडेम भी किया जाना चाहिए। किसने तशद्दुद किया, ये क्या मामला है, इस हवाले से आपको अपडेट करना है। और ईरान के जो पाकिस्तान के अंदर सफ़ीर हैं, अमेरिका ने उनको मोस्ट वांटेड लिस्ट में डाल दिया है। ये क्या मामला है, पाकिस्तान अब क्या करेगा? मोस्ट वांटेड लिस्ट में है तो तकाजा भी किया जा सकता है पाकिस्तान से कि जी आप इनको हमारे हवाले करें। तो क्या इसके अंदर ऑप्शंस हो सकती हैं? पहले हमारे पास जनरल मुशर्रफ साहब के दौर की एक बहुत बुरी मिसाल मौजूद है, जिसमें अफ़गानिस्तान के जो सफ़ीर थे पाकिस्तान के अंदर, उनको अमेरिका के हवाले कर दिया गया था। लेकिन वो दौर और था। जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के हवाले से तो उन्होंने अपनी किताब के अंदर ये भी जिक्र किया था कि अमेरिका को लोगों को पकड़ पकड़ के दिया गया। और कुछ लोग तो वो कहते हैं कि जी किताब के अंदर पैसों का जिक्र है, रेफरेंस है कि पैसों की वजह से ये लोग दिए जा रहे थे और पैसे लिए जा रहे थे, पाकिस्तान पैसे ले रहा था। अब हालात जो हैं वो बहुत मुश्किल हैं। और मुश्किल हालात जब मैं कहता हूँ तो सेंसिटिव हालात भी हैं, जिसके अंदर पाकिस्तान ने ईरान की भरपूर जो है हमायत की थी। अमेरिका इज़राइल हमला जो था उसके अंदर पाकिस्तान ने खुल के मुखालफत की थी। और अभी इसहाक डार साहब ने, जो कि चाइना के अंदर गए हुए हैं और जो फॉरेन मिनिस्टर्स की कॉन्फ्रेंस है वहाँ पे जयशंकर भी आए हुए हैं, दीगर ममालिक के रशिया के फॉरेन मिनिस्टर भी मौजूद हैं। वहाँ पे कुल खुला के उन्होंने ईरान के ऊपर हमले की मजम्मत की है। तो हालात अब बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ हैं। तो ये अमेरिका का जो लिस्ट में डालना है जो ईरान के पाकिस्तान के अंदर एम्बेसडर है, उससे हालात मज़ीद कॉम्प्लिकेट हो जाते हैं। तो डिप्लोमेटिक लेकिन नॉर्म्स मौजूद हैं। पूरी दुनिया जानती है कि जो एक मुल्क का डिप्लोमेट दूसरे मुल्क में जब तैनात होता है तो उसकी गिरफ्तारी या उसको पकड़ना, ये इंटरनेशनल कवानीन की खिलाफ वर्जी है। तो आप कह सकते हैं कि कौन से इंटरनेशनल कवानीन हैं जिनके ऊपर माना जाता है या बात की जाती है, लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान का रोल आता है। और पाकिस्तान का रोल जो है वो खुल खुला के यूनाइटेड नेशंस के अंदर भी मौजूद है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी मौजूद है, जिसके अंदर उन्होंने मुखालफत की हुई है। और यही जो सफ़ीर हैं उन्होंने बात करते हुए पाकिस्तान का रज़ा अमीरी मुक़द्दम, उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान ने ईरान को जो सपोर्ट किया है वो बड़ा ज़बरदस्त सपोर्ट किया है। और इन्होंने ही यहाँ पे ख़बर भी दी थी कि ईरान जो है वो अमेरिका की फैसिलिटीज़ को निशाना बना सकता है। और ईरान ने जो हमला किया था उससे पहले की ये ख़बर है। तो उनको जो है अब अमेरिका कह रहा है कि ये बड़े मोस्ट वांटेड लिस्ट के अंदर है और हमें ये बंदा चाहिए। तो इंटरेस्टिंग होगा, आगे देखते हैं इस हवाले से क्या होगा। लेकिन मेरा अपनी ज़ाती राय मैंने आपके गोश गुजार कर दी। जैस्मीन मंजूर साहिबा टीवी एंकर पर्सन है, आप उनको बहुत अच्छी तरह जानते हैं, उनका चेहरा जाना पहचाना है। लेकिन जो उन्होंने ट्वीट्स किए हैं उसमें उनका चेहरा पहचान नहीं पा रहे थे हम। और इतनी बुरी तरह से बीटअप किया गया है, किसी भी किस्म से आप इसको जस्टिफाई नहीं कर सकते। कुछ लोगों ने इसको जस्टिफाई करने की भी कोशिश की है। देखिए, और ये जो तशद्दुद किया गया है इनके साबिक शौहर की तरफ से किया गया है। और माशरे के अंदर, पाकिस्तान के अंदर तो उमूमी तौर पर इसको समझा जाता है कि ये कोई इतना बड़ा गुनाह नहीं किया इसने और मारा है। तो लेकिन ये असल में बहुत ही गिरी हुई हरकत है जो कि एक मर्द जो है कर सकता है अपनी बीवी के साथ या साबका बीवी के साथ। और वैसे भी खातून के ऊपर हाथ उठाना जो है वो बिल्कुल ही आपको बताता है कि जहाँ पे दलील ख़त्म हो जाती है वहाँ पे आप हाथ उठाते हैं। और इस किस्म के मामलात के अंदर मेरे ख्याल में तो सख्त किस्म की सज़ा देनी चाहिए। और मर्द तगड़ा होने के नाते, तो तगड़े अगर आप हैं तो बाज़ार में जाए ना, ज़रा चौक के अंदर खड़े हो जाए ना, चौक के अंदर खड़े होके ललकारे ना 2-3 लोगों को तो आपको पता ना लगा दें। और ये कैसी मर्दानगी है आपकी कि आप बात का जवाब जो है वो बात से नहीं दे सकते। तो जैस्मीन मंजूर साहिबा ने इसकी
بڑی ان کی حوصلہ ہے کہ انہوں نے اس کو، جو لوگ پرسنلی شکار ہوتے ہیں اس قسم کا ڈومیسٹک وائلنس کا، وہ سامنے نہیں آتے، ڈرتے ہیں لوگ کیا کہیں گے اس بات کے اوپر ان کو جو ہے وہ بہت جھجک ہوتی ہے. تو کوڈوز، ان کو سراہنا چاہیے کہ انہوں نے یہ پبلک کیا ہے اور ساتھ ساتھ حکومت سے ڈیمانڈ کیا ہے کہ ان کا ازالہ کیا جائے، جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کا ان کو انصاف دیا جائے. اور آئی ایم شیور کہ اس کے اوپر بالکل ایک ایگزامپل کے طور کے اوپر اس کیس کو ٹریٹ کرنا چاہیے، تاکہ ڈومیسٹک وائلنس جو ہے پاکستان کے اندر عمومی طور پر جو ہر تیسرے چوتھے دوسرے گھر کے اندر پایا جاتا ہے، اس کی روک تھام کی جائے. اب یہ روک تھام کے حوالے سے تو پاکستان تحریک انصاف کا جو ہے وہ دوسری مثال کوئی نہیں مل رہی ہے. عمران خان صاحب کو نکالنے کی تحریک تھی، اور اب وہ تحریک جو ہے عمران خان صاحب کی زندگی کے حوالے سے خطروں کے اوپر پہنچ گئی ہے، جس میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو شدید خطرات لاحق ہو گئے ہیں اپنے جیل کے اندر، اڈیالہ جیل کے اندر، جہاں پہ انہوں نے 2 سال تقریباً وقت جو ہے وہ گزار لیا ہے. تو عمران خان صاحب کے حوالے سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے ان کے اوپر حملہ ہوا تھا، ان کو گولی لگی تھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ پلسٹر شلسٹر لگا کے پھر وہ کافی دیر جو ہے ویل چیئر کے اوپر پھرتے رہے ہیں. تب بھی لوگوں نے کہا تھا کہ دیکھیں یہ بڑا منظم قسم کا ایک عمران خان صاحب کے اوپر حملہ کیا گیا ہے اور ان کی جان لینے کی کوشش کی گئی ہے. تو اور الزام جو ہے وہ ٹپکلی جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر لگایا جاتا ہے، اور اس دفعہ جو الزام ہے وہ سیدھا جنرل عاصم منیر صاحب کے اوپر لگایا جا رہا ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر عمران خان صاحب کو کچھ ہوا تو وہ ڈائریکٹلی ذمہ دار ہوں گے. تو گزارش یہ ہے کہ ایسے طاقتور اسٹیبلشمنٹ یا جنرل عاصم منیر صاحب کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو کل آ کے بات کرتے ہیں کہ اگر وہ شخص چاہ رہا ہو کہ آپ جو ہے دوسری سانس مت لیں یا آپ دوسری سانس نہیں لیں گے تو پھر تو کافی مشکل ہو جائے گی نا جی. وہ تو کوئی حادثہ بھی جو ہے سبب بن سکتا ہے. تو پھر اس طرح کی بات کو لے کر اگر آپ بات کرتے ہیں تو آپ حقائق کو بھی مد نظر رکھیں کہ کیا ہو سکتا ہے، اور آپ کے ساتھ اگر ابھی یہ نہیں ہوا تو اب ایسی کیا چیز آ گئی ہے. تو جواب اس کا یہ ہے کہ جو پارٹی کے اندر آپ کو افراتفری نظر آ رہی ہے پنجاب کے لاہور کے اکٹھ کے بعد، اس کے لیے اب ضروری ہو گیا کہ ایک نیا خطرہ جو ہے بہت بڑا بنا کے اس کو ساروں کے سامنے پیش کیا جائے اور کہا جائے کہ بس آج عمران خان صاحب ہیں اور کل عمران خان صاحب جو ہیں ان کو کچھ زہر دے دیا جائے گا، ان کو مار دیا جائے گا، ان کے خلاف جو ہے بڑی زبردست جو ہے وہ سازش چل رہی ہے اور ان کو بچانا بڑا ضروری ہے. اور علیمہ خان صاحبہ نے یہ بات کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم سپریم کورٹ آف پاکستان جائیں گے اپنے ان خدشات کو لے کے. تو کیا ان خدشات کے اوپر سپریم کورٹ یا کوئی عدالت جو ہے وہ ایکٹ کرتی ہے؟ کیا اس قسم کی مثالیں موجود ہیں؟ اگر اس قسم کی مثالیں موجود ہوئیں تو میرا خیال ہے سپریم کورٹ اس کو سنے گا. اگر مثالیں موجود نہیں ہیں کہ جی کل کو میری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، بی کہے میری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، کوئی اور اٹھ کے کہے میری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، اور عدالت آ کے مجھے بتائے ہمیں بچائے، تو اگر یہ نظیر موجود ہے تو پھر چلے جائیں عمران خان صاحب کے لیے. لیکن اصل معاملہ جو ہے وہ سیاسی معاملہ ہے، اور سیاسی معاملہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے نہ کر دی ہے عمران خان صاحب کے لیے فوری طور پر تحریک چلانے کے لیے. اور اس لیے آپ کو تمام لیڈران جو ہیں بھانت بھانت کی بولیاں بولتے ہوئے نظر آتے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر الزام بازی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. خواتین جیسے عالیہ حمزہ صاحبہ کے خلاف باتیں آپ کو ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ ایک انہوں نے ٹویٹ کر دی جس کے اوپر سارے ان کے اوپر پل پڑے ہوئے ہیں. تو یہ اصل معاملہ ہے جس کو چھپانے کے لیے اب ایک نیا شوشہ چھوڑا گیا ہے، جس کے اوپر سپریم کورٹ جانے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے. فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.